पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल सैयद हाफिज आसिम मुनीर की जेर निगरानी भारत अफगानिस्तान का जो गठजोड़ जो पाकिस्तान के ऊपर हमला आवर होने की कोशिश कर रहा है, जिसके मुबैना शवाहिद हैं, उसके ऊपर एक जबरदस्त ताबड़तोड़ किस्म का ऑपरेशन होने की जरूरत थी। और वो जरूरत अब मुझे पूरी होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि अब जो सीज फायर था वो खत्म हो चुका है, जो जंग अमन मुआहिदा था वो खत्म हो गया है, और अब सिर्फ उन दो हमलों का जवाब देने की जबरदस्त किस्म की पाकिस्तान की तैयारियां हैं। और आपको किसी वक्त में भी वो तैयारियां और उसकी एग्जीक्यूशन इस प्लान की नजर आएगी। आज तारीख है 12 नवंबर 2025 और मैं हूं फरहान अब्बास। बर्दाश्त की नाजरीन एक हद होती है। मेरे भारतीय व्यूअर्स, आप क्योंकि मेरे चैनल को ज्यादा देखते हैं और मेरे पाकिस्तानी तो मेरे साथ हैं हमेशा मेरे दिल में, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि बर्दाश्त की एक हद होती है। पाकिस्तान ने हर वक्त में, हर मरहले पर, हर जगह पर एक बेहतरीन जिम्मेदार एटमी कुव्वत होने के बावजूद एक जिम्मेदार रियासत का सबूत दिया है। लेकिन भारत ने जवाब में क्या दिया? भारत ने पाकिस्तान की इस समझदारी को, पाकिस्तान की इस खित्ते में अमन कायम रखने की पॉलिसी को पाकिस्तान की कमजोरी समझ लिया। निगोशिएशंस, बातचीत करें, एंगेज करें, पाकिस्तान ने हमेशा इस बात पर यकीन रखा। लेकिन पाकिस्तान को रिटर्न में क्या मिला? पाकिस्तान को रिटर्न में भारत की तरफ से मिसाइल हमले मिले थे। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को इंगेज करने की कोशिश की। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ बरादराना ताल्लुकात इस्लामी मुल्क होने के नाते वो बरकरार रखने की कोशिश की, लेकिन अफगानी आस्तीन का सांप निकले। पाकिस्तान ने अपनी बाहें खोलकर इनको वेलकम किया, हर मुश्किल वक्त में इनका एहसास किया, इनकी मदद की, लेकिन इन्होंने गले लगने के बाद पाकिस्तान की पीठ में छुरा घोंपा, जिसके शवाहिद हैं। भारत की प्रॉक्सी बन गए, भारत के पिट्ठू बन गए। और भारत के पिट्ठू बनने के बाद जो मिसाइल हमले भारत ने किए, पाकिस्तान ने उसका जब मुंह तोड़ जवाब दिया और $75 बिलियन की इन्वेस्टमेंट को चंद घंटों में जमीन पर लिटा के रख दिया। मेरे भारतीय व्यूअर्स, आपको मेरी बात ये बड़ी गलत लगेगी, लेकिन हकीकत यही है, क्योंकि नरेंद्र मोदी आज भी आपसे झूठ बोल रहा है। अभी बिहार का इलेक्शन ये हारने वाला है, और बिहार की अगर चीफ मिनिस्टरशिप इसके हाथ से निकल गई और अपोजिशन इत्तेहाद को मिल गई, आप देखिएगा ये आपकी जिंदगी को अजीरन बनाने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके दोबारा जंग खड़ी कर देगा। और उस जंग में इस दफा पाकिस्तान ने यह फैसला कर लिया है कि पाकिस्तान किसी वक्त में भी भारत को मशरिक से लपेटता हुआ लाएगा, क्योंकि DGISPR इस बात का बारहा अंदिया दे चुके हैं। लेकिन भारत को समझ नहीं आती, और ना ही अफगानिस्तान को समझ आ रही है। पाकिस्तान में हालिया जो 2 हमले 2 दिनों में हुए, उसमें एक हमला वाना कैडेट अकेडमी पर था। पाकिस्तान की फौज ने बर वक्त कार्रवाई करके उन दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया, और आखिर में वो निकले कौन? वो निकले अफगानी। अफगानी निकले। अब अफगानियों के अंदर वो बेशर्मी और बेगैरती घुस चुकी है कि जिन्होंने कतर और तुर्की की सालसी में भी पाकिस्तान के साथ अमन मुआहिदे को हतमी शक्ल नहीं दी, क्योंकि भारत उनको फाइनेंस कर रहा है। भारत के पीछे इसराइल है। इसराइल और भारत मिलकर तालिबान को अपनी कठपुतली बनाकर चलाने की कोशिश कर रहे हैं। भारत, नरेंद्र मोदी ने इलेक्शंस में जिस तरह एग्जिट पोल में उसको नजर आ रहा है कि वो इलेक्शंस हारता जा रहा है, दिल्ली में अपनी ही अवाम के ऊपर खून रेजी कर दी, और जो लाल किला पे जो बम धमाका करवाया, वो बम धमाका किसी बैरूनी ताकत का या कुव्वत का बिल्कुल भी नहीं है। वो इसका अपना खुद साख्ता धमाका है, क्योंकि ये अपनी कुर्सी बचाने के लिए किसी भी वक्त में आपकी जिंदगियों को तबाह और बर्बाद करता है। मेरे भारतीय व्यूअर्स, मैं आपको बताना चाहता हूं, आपको ये सवाल उससे करना चाहिए, अरे जो शख्स मोदी के खिलाफ बोलता है, ये उसको पाबंद सलासल कर देता है। तो आप सोचें कि ये कितना मक्कार आदमी है, ये कितना मक्कार आदमी। दलील से बात करना मोदी के बस का काम नहीं है। अपनी आवाम को बेवकूफ बनाना सिर्फ इसका मकसद है, ताकि इसके इक़्तिदार को एक
طول مل سکے، اس کا اقتدار ایک لمبا اقتدار کھینچ سکے، وہ صرف اس کا ایک واحد ایجنڈا ہے۔ آج پاکستان اپنی ذمہ داریاں نبھا کے تھک چکا ہے، کیونکہ پاکستان میں وانا کیڈٹ اکیڈمی کے اوپر حملہ کیا گیا، بھارت کے ایما پر افغانیوں نے کیا، پاکستان کے جوڈیشل اسلام آباد دل کے اندر جو جوڈیشل کمپلیکس میں دھماکہ ہوا اس میں بھی افغانی انوالو تھے، اور جس جماعت نے، جماعت الحرار نے یا تحرار نے، جو بھی نام ہے اس کا، وہ تحریک طالبان پاکستان کی ایک رائٹ ونگ ہے، اور تحریک طالبان پاکستان افغانستان کے جو طالبان حکومت ہیں ان کے ہاتھ پر بیعت کر چکے ہیں۔ یہ نیکسس پورا کمپلیٹ ہے، بھارت سے کندھار، کندھار سے بھارت، کابل سے بھارت، بھارت سے کابل فلائٹس چل رہی ہیں، جہاں پر ان کو مزید پختہ کرنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، اور یہ ٹکے ٹکے پر بکنے اور احسان فراموش افغانی پاکستان کے ساتھ احسان ثابت کیا افغانیوں نے کہ پاکستان کے آستین کے سانپ تھے، اور یہ پاکستان کے آستین کے سانپ رہیں گے، اور یہ کسی بھی وقت میں پاکستان کے ساتھ دو نمبریاں کر کے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن اب پاکستان کے جنرل جو فیلڈ مارشل ہیں ہمارے، جو جنرل سید عاصم منیر، ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں جنرل سید عاصم منیر صاحب، وہ کسی بھی وقت میں اس بات کا اندیہ دے چکے ہیں کہ جناب عالی، ہم آج کے وقت میں آپ کے ساتھ یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ان دو حملوں کا جواب دینے کی تیاری تو پوری کر لی گئی ہے۔ اب وہ بھارت کا افغانستان سے گٹھ جوڑ ہو، وہ بھارت کو فنڈنگ ہو افغانستان کی، یہ دونوں مل کر پراکسی کے طور پہ افغانستان پاکستان پہ حملہ آور کرے، یہ پاکستان کو دونوں طرف سے انگیج کرنے کی کوشش کریں، ان کو ہر محاذ پر شکست دینا اولین ترجیح ہے پاکستان کی اب، اور پاکستان ان کو ایسا منہ توڑ جواب دے گا افغانیوں کو، افغانیوں کی 7 نسلیں یاد کریں گے۔ صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے، صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے۔ پاکستان ہی کی ذمہ داری نہیں ہے کہ پاکستان صرف بیٹھ کر خطے میں امن قائم رکھنے کے لیے کوششیں کرتا رہے، لوگوں کو انگیج کرتا رہے، لیکن اگر ان کو زبان یہی سمجھ آنی ہے، جب ان کو یہی زبان انہوں نے سیکھی اور سمجھی ہے، اور یہی زبان ان کے لیے بہترین ہے، تو پھر اسی زبان سے ان کو سمجھایا بھی جائے گا، اسی زبان سے ان کو آگے لے کے بھی جایا جائے گا، اور یہ وہ ایک جنگ کی طرف لے کے جا رہے ہیں جس میں نقصان تو شاید دونوں طرف کا ہو، لیکن پاکستان نے اب یہ تہیہ کر لیا کہ ان دونوں کی عقل کو ٹھکانے لگانا پاکستان کا اولین فرض بن گیا، کیونکہ پاکستان کی جو جغرافیائی نظریاتی سرحدوں کی محافظ ہے وہ ہماری پاکستان آرمی ہے، اور ہمارا آرمی چیف ایکچولی وہ اس بات کا اندیہ بارہا دے چکا ہے کہ پاکستان کی سالمیت اور بقا پر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ یہ سن لیں، افغانی بھی سن لیں اور بھارت والے آپ بھی سن لو کہ وہ کمپرومائز نہیں کرے گا۔ ہارڈ سٹیٹ یاد رکھنا، پاکستان ہیز بیکم این ہارڈ سٹیٹ۔ نیگوسیشنز پہ بلیو نہیں کرتے، حملہ کرو گے، اس قسم کی حرکتیں کرو گے، تمہاری زبان میں ہی تمہیں جواب دیا جائے گا، اور وہ تگڑا جواب دیا جائے گا تم ساری زندگی یاد رکھو گے۔ تو یہ وہ تمام معاملات اب ان دو حملوں کو جو پاکستان پہ کیے گئے ان کا جواب دینے کی بھرپور تیاری کر لی گئی ہے، اور اگر یہ اپنی روش سے نہیں ہٹے تو آپ یاد رکھیے گا افغانی اور بھارتی گٹھ جوڑ عنقریب تباہی اور بربادی، شدید والی تباہی اور بربادی دیکھنے والا ہے، جہاں اس کو بچانے والا پھر کوئی نہیں ہوگا۔ پھر ہم بھی کسی کی ثالثی قبول نہیں کریں گے۔ لاسٹ ٹائم تو بھارت نے جا کر بھارت نے امریکہ کے پاؤں پکڑ لیے تھے تو امریکہ نے ثالثی کا کردار ادا کیا تھا، اور آج بھارت امریکہ کے ساتھ ہی احسان فراموشی کر گیا، ڈونلڈ ٹرمپ سے منہ چھپاتا پھر رہا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے کھڑا نہیں ہوتا۔ جہاں جس میٹنگ میں ڈونلڈ ٹرمپ جاتا ہے وہاں سے یہ بھاگ جاتا ہے، صرف اسی لیے کیونکہ اس کو یہ پتا ہے کہ اس نے ڈونلڈ ٹرمپ کو کیا کمٹمنٹ، کیا معافی مانگی تھی۔ مودی کو پتا ہے کہ مودی نے کیا معافی مانگی تھی، اور مودی کے تو پڑخچے اڑنے کا دن قریب آ گیا۔ الیکشن سے یہ ہار جائے گا، اس کی کرسی بھی ہٹ جائے گی، لیکن اس کا وہ حال ہوگا کہ بھارت کی تاریخ پھر اس کو نا لال رنگ سے لکھے گی۔ تاکہ ویلاگ کے لیے اتنا ہی، اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔